बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। काबुल में दहशत गर्दी का एक बड़ा वाक़या हुआ है, इससे मुतल्लिक आपको इत्तलात पहुँच गई, लेकिन मैं कुछ क्रॉस चेक अपने रेफरेंसेस और हाँ जी तालिबान के रेफरेंसेस से मुतल्लिक, अपने सोर्सेज से मुतल्लिक आपको बता रहा हूँ कि ये 2, 4, 6 की बात नहीं है, दर्जनों की हलाकत का जिक्र है। कितने अफराद जाँ बहक हुए हैं, शहीद हुए हैं इस हमले के अंदर, वो इस वीडियो की डिटेल में आपको बताऊंगा। ज़बीउल्लाह मुजाहिद के फैमिली मेम्बरान का नुकसान हुआ है जी। उसमें उनके बहुत रिश्तेदार थे जिनसे मुतल्लिक इत्तलात है कि वो जाँ बहक भी हुए, शहीद भी हुए और कई ज़ख्मी भी हुए हैं। ऐसे मौके पर ये सरिश्त किसकी है? इससे कबल अभी तक ये क्या है कि जब किसी का जनाजा हो या किसी की फातह ख्वानी हो, उसके ऊपर दोबारा से एक दहशत गर्दी का इस तरह का इक़दाम करना, ये कैसा है कि ईद की नमाज के ऊपर इस तरह की दहशत गर्दी की कार्रवाई करना, ये किसकी सरिश्त थी? इसकी एक पूरी हिस्ट्री है। हिस्ट्री क्या है वो डिटेल में आपके सामने इस वक्त शेयर करूंगा। मैं आपको साथ बताऊंगा कि इस खुदकुश हमले के अंदर टोटल हमलावर कितने थे और ये एकदम से इसमें तेज़ी क्यों आई है, इसकी क्या बैकग्राउंड क्रिएट हुई है, पिछले 48 घंटों के अंदर तालिबान ने ऐसा क्या कर दिया है, 3 सूबों के अंदर कितनी किस जगह पर कमर तोड़ी है, ये तमाम डिटेल्स आपके साथ मैं डिटेल में शेयर करूंगा। इसलिए आपने प्लीज़ मेरे साथ ही रहना है और ये बहुत जानना ज़रूरी है कि जब एक गम वाले घर के अंदर मज़ीद गम का इजाफा करके आखिर क्या साबित करने की कोशिश की जा रही है, तमाम डिटेल्स आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। अगर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और आखिर में कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। काबुल में जी खुदकुश हमला है, टेररिस्ट अटैक है, कन्फर्म इसको इतला दे रहे हैं जी हमारे साथ अल जज़ीरा को उन्होंने दिया है बिलाल करीमी, जो तर्जुमान है तालिबान के जी। 2-4 की बात नहीं है, ये खुदकुश हमला उस वक्त हुआ है जब ज़बीउल्लाह मुजाहिद अपने रिश्तेदारों के हमरा मस्जिद ईदगाह काबुल के अंदर मौजूद थे, लोगों से अपने वालदा की वफ़ात से मुतल्लिक ताज़ियत रिसीव कर रहे थे। उस मौके पर जब ये इतला दी जा रही हैं अफ़गान उर्दू से मुतल्लिक कि यहाँ कुरान ख़्वानी का अमल जारी था और वो अफराद ज़बीउल्लाह मुजाहिद के घर नहीं पहुँच सके थे उनकी वालदा के इंतकाल के ऊपर या उनके जनाजे के ऊपर, उसमें दीगर रफ़क़ाकार और अज़ीज़दारों के अलावा तालिबान की क़यादत से मुतल्लिक भी इत्तलात है कि वहाँ बड़ी तादाद में तालिबान की क़यादत मौजूद थी। वो कौन थे उनको भी तक टॉप सीक्रेट रखा गया है। जैसे ही मेरे पास इत्तलाएँ तो नेक्स्ट वीडियो तक मैं अब तक वो पहुँचा भी दूंगा, लेकिन अब तक की जो इत्तलात हैं उसके मुताबिक 17 अफराद शहीद हुए हैं, जबकि 60 से मुतल्लिक कहा जा रहा है कि वो शदीद ज़ख्मी हैं। मज़ीद कौन कौन है मैं अभी वो भी आपको बताता हूँ। इसकी एक हिस्ट्री है पूरी। मैं पहले आपको ये 2 दिन बताता हूँ। तो 2 दिन में तालिबान ने आईसिस के ख़िलाफ़ सख्त ऑपरेशन किया है नंगरहार में और नंगरहार जलालाबाद के इलाकों में और उस ऑपरेशन के और बगलान के इलाकों में, और उस ऑपरेशन के दौरान तालिबान ने दर्जनों आईसिस के जो टेररिस्ट हैं उनको लुक़मा अजल बनाया, उनको उनके अंजाम तक पहुँचाया। ना सिर्फ उनको बल्कि उनके फैसिलिटेटर्स को जो उनको पनाह देते थे, जो उनके हाइड आउट्स का ख्याल रखते थे, और ये खबरें मुसलसल सामने भी आ रही थी। उस मौके पर जब तालिबान ये तस्लीम कर चुके थे कि अब आज की तारीख में अगर उनके लिए कोई थ्रेट, कोई चैलेंज है ना, तो वो सिर्फ और सिर्फ आईसिस के है, वो तीसरी ताकत जिसकी सरिश्त ये है कि वो उन जगहों को निशाना बनाती है जहां सबसे ज्यादा खून रिस रहा हो। यही आज किया है ज़बीउल्लाह मुजाहिद के साथ। वो अपनी वालदा का गम रिसीव कर रहे थे, लोगों से ताज़ियत रिसीव कर रहे थे। और आपको ये भी बताऊं, ये पूरी हिस्ट्री है। हमने पाकिस्तान में जितनी दहशतगर्दी हम लोगों ने देखी, इतनी किसने देखी है? और हमने हमेशा देखा शेरपाव साहब पे हमला हो, ईद की नमाज़ों पर हमला हो, इसके अलावा डेरा इस्माइल ख़ान की दहशतगर्दियाँ हों, सब पे क्या हुआ? पहले दहशतगर्दी होती है, दहशतगर्दी में 10, 15, 20 अफराद शहीद होते हैं, उसके बाद उनके जनाजे मुनक्किद जब किए जाते हैं तो जनाजों की तकरीब में भी इसी तरह ही खुदकुश हमलावरों को दाखिल किया जाता है और फिर मजीद तबाही फैलाई जाती है। ये पूरी हिस्ट्री क्रॉस चेक के साथ बात कर रहा हूं क्योंकि मेरी मेमोरी इतनी है, मैंने स्क्रीन पर उन इवेंट्स को कवर किया हुआ है। अच्छा, इसी तरह क्या होता है कि ईद की नमाज यानी सबसे खुशी के दिन को गम में तब्दील करना ना, और इन तमाम इवेंट्स की जिम्मेदारी तहरीके तालिबान पाकिस्तान लेती थी, विच इज़ ट्रेंड अंडर द फ्लैग ऑफ, ये आपने जहन में रखना, वो तीसरी ताकत, ये आपने जहन के अंदर रखना।
اس کے علاوہ خودکش حملے کے بعد ہسپتالوں میں جب ڈیڈ باڈیز اور زخمیوں کو منتقل کیا جاتا نا، اس وقت پھر ہسپتال، یہ ڈی آئی دھماکوں کی بات کروں، اسماعیل خان، ان ہسپتالوں کے باہر پھر خودکش حملہ آور کے ذریعے مزید ایک وقت میں موتوں اور تھوڑی سی جگہ پہ زیادہ نقصان بڑھانے کے لیے اس طرح کی کاروائیاں ہوتی رہی ہیں۔ یہی وجہ کہ دھماکے سے زیادہ دھماکے کے بعد کی صورتحال، وہ کہتے ہیں نا سیکیورٹی نے پورے علاقے کو کارڈن آف کر لیا ہے، جنازے پہ خوب سیکیورٹی تھی، اسپتال کا پورا علاقہ اس وقت سرچ آپریشن ہو رہا ہے، وہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ یہ ہوتا ہے۔ تو یہی سرشت ان کی بھی تھی، یہ جو آج کے دن یہ واقعہ ہوا ہے۔ اس واقعے کے اندر 17 افراد جس میں ذبیح اللہ مجاہد کے قریبی دوست، احباب اور رشتہ دار بھی شامل ہیں۔ اطلاع تو میرے پاس کچھ اور خطرناک بھی ہے طالبان کے کچھ ٹاپ لیڈر سے متعلق کہ وہ بھی زخمی ہیں، لیکن میرے پاس ابھی تک کنفرم نہیں ہے، تو میں ان کو آپ کے ساتھ کراس چیک بھی نہیں کر سکتا۔ لیکن الجزیرہ اور افغان اردو سے متعلق بتا رہا ہوں، تلو سے متعلق بتا رہا ہوں اور آریانہ سے متعلق بتا رہا ہوں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھاری نقصان ہوا، لیکن میں آپ کو کنفرم کروں کہ 17 افراد کی شہادت کراس چیک انفارمیشن آ چکی ہے۔ اچھا جی، اس حملے میں دراصل ذبیح اللہ مجاہد، اب یہ ہوا کیا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ مسجد عیدگاہ کے یہ داخلی دروازے کے اندر داخل ہوئے یہ افراد، جن میں سے ایک خودکش حملہ آور تھا اور 2 افراد مسلح تھے۔ خودکش حملہ آور داخلی دروازے کے ذریعے اندر داخل ہوا اور اس نے اپنے آپ کو دھماکہ خیز مواد سے اڑایا۔ جو عینی شاہدین ہیں ان کے مطابق بہت زوردار فائرنگ بھی ہوئی اس جگہ پر، اور پھر وہ جو باقی 2 افراد تھے وہ طالبان کی فائرنگ سے جاں بحق ہوئے ہیں یا ہلاک ہوئے ہیں، جو دہشت گرد اندر داخل ہوئے تھے۔ مزید آپ کو بتاتا ہوں، الجزیرہ کہہ رہا ہے کہ دھماکہ اور فائرنگ کے بعد شارع 9 کے اسپتال میں جو زخمی ہیں ان کو منتقل کیا گیا ہے۔ 60 زخمیوں سے متعلق اطلاعات ہیں کہ جو ان کو وہاں شارع 9 کے اسپتال کے اندر منتقل کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے بھی میں آپ کو کابل کی تھوڑی ہسٹری بتا دیتا ہوں، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ ہے کیا۔ کابل کے سید الشہداء، یہ بھی 3 مہینے پہلے کی بات ہے، سید الشہداء اسکول تھا، اس کے بچیوں کو نشانہ بنایا گیا تھا اور اس کی ذمہ داری آئیسس نے تب قبول کی تھی، داعش نے قبول کی تھی، اور 150 سے متعلق وہاں بچے اور بچیاں تھیں جو جاں بحق ہوئے تھے، شہید ہوئے تھے خودکش حملے کے ساتھ۔ اس کے علاوہ تولو نیوز کی اینکر پرسن جی اور اس کی فیملی کو نشانہ بنایا گیا تھا، آئیسس کے نے اس کی ذمہ داری قبول کی تھی۔ ایسے تو بیشتر دھماکے ہیں جن سے متعلق آج تک آئیسس نے ذمہ داری قبول کی ہی نہیں۔ یہ وہ آخری ہچکیاں ہیں جس پہ دم توڑنے کی بات ہو رہی ہے، جب طالبان نے پورے افغانستان میں ایک ایمرجنسی سرڈر نافذ کر دیے گئے، بس پنچیر فتح ہو گیا، کلیئر ہو گیا۔ اس وقت آج کی تاریخ میں افغانستان میں ہمارا کوئی دشمن ہے تو وہی سپورٹڈ بائی تیسری طاقت جو طالبان کی حکومت کو فیل کرنا چاہتی ہے، ان کے حملہ آور ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم نے آئیسس کے کو ختم کرنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ صبح سے متعلق جلال آباد سے بھی متعلق تھا کہ فائرنگ ہوئی ہے۔ ایک معروف اس کے اندر شخص ہے سید معروف، یہ صحافی ہے، یہ اس کے اندر جاں بحق ہوا ہے، 2 طالبان اس کے اندر جاں بحق ہوئے ہیں، فائرنگ کا یہ واقعہ ہوا ہے۔ کل رات کو 5 افراد کندھار سے متعلق ہے، ان کے اوپر فائرنگ ہوئی ہے، اور طالبان کی رینجرز کی گاڑی تھی جس کے اوپر فائرنگ ہوئی ہے، ان کو وہ جاں بحق ہوئے ہیں۔ لیکن ساتھ ساتھ دوسری طرف طالبان کی جو انٹیلیجنسی ہے نا، وہ بھی ان کو منطقی انجام تک پہنچا رہی ہے۔ لیکن آج کے اس دھماکے کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے۔ ایسے موقع پر پھر مسجدیں اور عیدگاہیں محفوظ نہیں ہیں، کیونکہ ان لوگوں کا تعلق دہشت گردوں کا کبھی بھی کسی مسجد سے نہیں تھا، کبھی بھی کسی عیدگاہ سے نہیں تھا۔ ہمیشہ کی طرح میری یہ خبر بھی درست ہے کہ وہ تیسری طاقت سب کچھ ہو سکتی ہے، کم از کم مسلمان نہیں ہو سکتی۔ آپ سے بہت درخواست ہے کہ ویڈیو اچھی لگی اس کو شیئر ضرور کیجیے گا، انفارمیٹیو لگی تو ضرور شیئر کیجیے گا۔ اس دعا کے ساتھ پروردگار کو مزید نقصان نہ ہو، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔